बुलेटिन में खुश आमदेद। सबसे पहले आपको कराची से खबर आप देंगे। कराची का इलाका है सुरजानी, जहां पर शाहबैग गोट के करीब मुबैना पुलिस मुकाबला हुआ है। और इस मतलब भी आपको बताएंगे कराची के इलाके लांडी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन फैक्ट्री में आग एक बार फिर भड़क उठी है। फायर ब्रिगेड का अमला स्नार्कल के जरिए आग पर काबू पाने की कोशिशों में मसरूफ है। फायर ब्रिगेड की 8 से ज्यादा गाड़ियां मौके पर मौजूद हैं। अदनान राजपूत से ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल जानेंगे। अदनान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लांडी में ये गारमेंट फैक्ट्री है जिसमें आतिशज़दगी का वाकया पेश आया था। 13 घंटे से जायद का वक्त गुजर चुका है, आग पर काबू नहीं पाया गया है। फायर ब्रिगेड हुकाम का बताना है कि इस वक्त भी फायर ब्रिगेड की 8 गाड़ियां आग पर काबू पाने में मसरूफ हैं। जी ठीक है अदनान, आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज तैनाती की समरी मंजूर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के बाद ऐवान सदर भिजवाई। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने दस्तखत कर दिए। बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन वज़ारत दिफा जारी करेगी। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज भी होंगे। तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तोसी मंजूर। तोसी का इतलाक मौजूदा 5 साल मुद्दत मुलाजमत के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा। फील्ड मार्शल ने गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा है पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे और ये तैनाती उनकी 5 साल के लिए होगी। मार्शल आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ व CDF तैनाती की मंजूरी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर CDF तैनाती की समरी पर दस्तखत कर दिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फौरी तैनाती की समरी ऐवान सदर भिजवाई थी। मार्शल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज तैनाती 5 साल के लिए है। वज़ीर-ए-आज़म की समरी पर सदर मुमलिकत ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तोसी मंजूर कर ली। एयर चीफ की तोसी मौजूदा 5 साल मुद्दत के मुकम्मल होने पर 19 मार्च 2026 से मौसर होगी। सदर मुमलिकत ने CDF, आर्मी चीफ आसिम मुनीर और सरबराह पाक फजाइया के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म ने तैनाती की मंजूरी दे दी। अब वज़ारत दिफा बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी करेगी। मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। ऐवान सदर में करगेज सदर के एजाज में इशाइये में फील्ड मार्शल ने मीडिया नुमाइंदों से गैर रस्मी बातचीत में कहा, सब ठीक है, सब आपके सामने है, चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस तकर्री हो गई। जैसे कहा था वैसे ही 72 घंटों से पहले हो गया। आगे भी जो कहूंगा वो दुरुस्त साबित होगा। सेनेटर फैसल वाबडा के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू कहा, नोटिफिकेशन पर ढोल बजाने वालों के ढोल बजने का वक्त शुरू हो गया। खैबर पख्तूनख्वा में बैठे भगौड़े भी बाहर निकालेंगे। कौम को समेत आपको और मुझे मुबारक हो। मैंने जैसे कहा था कि 72 घंटे 48 घंटे ही हुए थे, तो वो खबर आ गई आपके पास। आगे भी जो दूंगा वो भी ठीक होंगी। कुछ और जो मुल्क से दुश्मन हैं, फौज के दुश्मन हैं, सिपा सलार के दुश्मन हैं, बॉर्डर के बाहर हों और बॉर्डर के अंदर हों, उनका तो ढोल बजने का टाइम शुरू हो गया। मंतकी अंजाम तक केसेस भी जाना शुरू हो जाएंगे। जो भगौड़े वहाँ बैठे हुए हैं KPK के अंदर, कीड़े मकोड़े, उनको भी निकाल के बाहर निकालेंगे। जो ख्वाहिश है कि KPK का आफरीदी साहब चलाएं उसको डेमोक्रेटिक वे में और वहाँ गवर्नर राज ना लगेगा तो फिर कुछ बचेगा नहीं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के 3 साल बतौर आर्मी चीफ एक बेमिसाल दौर। फौजी महाज हो या सिफारती मैदान या फिर हो मुआशी इस्तेहकाम, उनकी क़यादत ने पाकिस्तान को नई समत दी। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मार्का हक ऑपरेशन बनियाल मरसूस में भारत को बदतरीन शिकस्त से दोचार किया। 10 मई के बाद पाकिस्तान ने अक़वामी आलम में एक नया मुकाम हासिल किया। काबीना ने आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बतौर आर्मी चीफ 3 साल रहे बेमिसाल। फौजी, सिफारती और माशी महाज की बेहतरी के लिए भरपूर किरदार अदा करते नजर आए। मार्का हक ऑपरेशन बुनियान मरसूस में दुश्मन के दांत खट्टे किए। इनकी साबित कदम क़यादत ने भारत को जंग बंदी पर मजबूर किया। 10 मई के बाद पाकिस्तान नई ताकत बनकर उभरा।
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. یہ کری مہارت، دور اندیشی اور بر وقت فیصلہ سازی کی صلاحیت کے اعتراف میں حکومت پاکستان نے انہیں فیلڈ مارشل کے اعلیٰ ترین فوجی رینک سے نوازا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نشان امتیاز ملٹری چیف آف دی آرمی اسٹاف. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بے مثال قیادت کا اعتراف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت عالمی لیڈروں نے بھی کیا. I have to say my favorite field marshal from Pakistan, the Prime Minister is here and you're going to give his regards. Field marshal, they have a field marshal. You know why he's a field marshal? He's a great fighter. He really is. He's a great guy too. The field marshal and the Prime Minister are great people. مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں سفارتی محاذ پر بھی پاکستان نے متعدد کامیابیاں سمیٹی. امریکہ سے لے کر روس تک، چین سے لے کر مغربی ملکوں اور اسلامی دنیا میں بھی پاکستان کی سفارتی و سیاسی اہمیت مسلمہ حقیقت بن کر ابھری، اور یہی وجہ بنی کہ سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ تاریخ سال اسٹریٹجک دفاعی تعاون معاہدہ کیا. Strategic Mutual Defense Agreement with Kingdom of Saudi Arabia is a reinforcement and formalization of Pakistan-Saudi Brotherhood, our faithful commitment to defense of Haramain Sharifain, ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے. IFC کے پلیٹ فارم سے پاکستان کو اقتصادی طور پر مستحکم کرنے کی کاوشوں کا صحرا بھی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے سر ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی زیر قیادت دہشت گردی کے خلاف فیصلہ کن جنگ جاری ہے. بھارتی پراکسی فتنہ خوارج ہو یا فتنہ ہندوستان، تمام دہشت گردوں ان کے سہولت کاروں کا قلع گما کرنے کے لیے سیکیورٹی فورسز یکسو ہیں. These terrorists can subdue the armed forces of Pakistan. حق کے بعد مسلح افواج کی یونیفائڈ کمان کی ضرورت محسوس کی گئی. 27ویں ترمیم میں چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ تخلیق کیا گیا. سید عاصم منیر CDF کا عہدہ سنبھالنے والے پاکستان کے پہلے آرمی چیف ہیں. چیف آف آرمی اسٹاف اب چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں گے. اپوائنٹمنٹ سے 5 سال کے لیے یہ عہدہ ہو. سید عاصم منیر کو دوران تربیت اعزازی شمشیر عطا کی گئی. بطور لیفٹیننٹ کرنل مدینہ منورہ میں تعیناتی کے دوران قرآن پاک حفظ کرنے کی بھی سعادت حاصل کی. شاندار کیریئر میں کمانڈر فورس کمانڈ ناردرن ایریا تعینات رہے. ڈائریکٹر جنرل ملٹری انٹیلیجنس متعین ہوئے. 2018 میں DGISI بنایا گیا. کوارٹر ماسٹر جنرل مقرر ہوئے اور بطور کور کمانڈر گجرانوالہ بھی اپنی خدمات انجام دیں. ویلکم بیک. اب ازما خان بھی بانی PTI سے ملاقات نہیں کر سکیں گے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں تینوں بہنیں روز اڈیالہ جیل کے باہر امن و امان کا مسئلہ پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہیں. جیل رولز پہ ہیں، سیاسی گفتگو کی گنجائش نہیں. اب امن و امان کا مسئلہ پیدا کیا گیا تو آئینی ہاتھ سے نمٹا جائے گا. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بولے نواز شریف جیل میں تھے تو اس وقت بانی PTI کی حکومت نے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کی. سزا یافتہ قیدی پارٹی سربراہ نہیں رہ سکتا. تینوں بہنیں ہر روز وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. رولز کے اندر سیاسی گفتگو کی گنجائش نہیں ہے اور یہ رپورٹ ہوا ہے کہ سیاسی گفتگو ہوئی ہے. عظما خان صاحبہ کی بھی ملاقات بند ہے. آج اندر سے پیغام آتا ہے فوج کے خلاف، فوج کے سربراہ کے خلاف ٹویٹ کرو. عظما خان صاحبہ نے اچھا کیا باہر آ کے بتایا کہ جی وہ غصے میں بھی تھے، وہ فرسٹریٹڈ بھی تھے. غصے میں تھے. اب لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جیل کے باہر کریٹ ہوئی تو آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. میاں محمد نواز شریف صاحب کو کوٹ لکھپت جیل لاہور میں بند کیا گیا. اس وقت کی حکومت جس کی سربراہی عمران خان صاحب کر رہے تھے نے ایک پٹیشن بھی کروائی تھی یہ پارٹی ہیڈ نہیں رہ سکتے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کنوکٹڈ سیاستدان ہیں، انہیں پارٹی کا سربراہ رہنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. آئین کے ساتھ ایک مذاق ہوگا ایسے شخص کو جو کہ کنگ نہیں بن سکتا کنگ میکر کا اختیار دے دے. اس وقت بھی حکومت نے طے کیا اب یہ ملاقاتیں نہیں ہوں. یہی صورتحال کا سامنا اب پاکستان تحریک انصاف کو ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یہ کہتے ہیں کہ میں نے کیونکہ کابینہ بنانی ہے، صوبہ چلانا ہے، اس لیے بانی PTI سے ملاقات چاہتا ہوں. ان کا یہ بیانیہ انلیگل ہے. بانی PTI کو جیل میں دیسی مرغ، انجیر اور بہت کچھ ملتا ہے. دل کرتا ہے بندہ جیل ہی چلا جائے. وزیر قانون اور وزیر اطلاعات نے مراد کی تفصیلات بتا دی. عطا تارڑ نے کہا بانی ملک کی تاریخ کے سب سے مراد یافتہ قیدی ہیں. پاکستان کی تاریخ کا سب سے پریولیجڈ قیدی. کسی قیدی کو ٹریڈ مل اور بائسیکل نہیں ملی. جیل رولز میں شاید پروویژن بھی نہ ہو. یہ ایک ایکسٹرا فیسلٹی ہے جو وہ اویل کر رہے ہیں. 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ٹریڈ مل پہ بھاگتے.
जो नाश्ता जाता है गरीब आदमी की एक हफ्ते की खुराक है जो सुबह नोश फरमाते हैं। देसी चिकन है, चिया सीड्स हैं, अंजीरे हैं, खजूरें हैं, दही है, ओटमील रेज़न। जी भी करता है कि बंदा चला ही जाए वहाँ। पाकिस्तान ने बरतानिया से शहजाद अकबर और आदिल राजा की फौरी हवालगी का मुतालबा कर दिया। वफाक की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मैरियट से मुलाकात, दोनों पाकिस्तानियों से मुतालिक ठोस शवाहिद फराहम किए। कहा दोनों अफराद मतलूब हैं, इनको फौरी पाकिस्तान के हवाले किया जाए। आज़ादी इज़हार पर यकीन रखते हैं लेकिन फेक न्यूज़ हर मुल्क के लिए मसला है। बैरून मुल्क बैठ कर रियासत और इदारों के खिलाफ फर्जा सराई की कोई मुल्क इजाज़त नहीं दे सकता। पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने वालों की वापसी के लिए बरतानवी ताउन का खैर मकदम करेंगे। वज़ारत दाखिला ने बज़रिए वज़ारत ख़ारजा भी दोनों की हवालगी के हवाले से कार्रवाई शुरू कर दी। पाकिस्तान और किर्गिस्तान के दरमियान बाहमी तिजारत $5 मिलियन से बढ़ाकर $200 मिलियन तक ले जाएंगे। किर्गिज सरमायाकारों को दावत देता हूं, पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में पाकिस्तान किर्गिस्तान बिजनेस फोरम से खिताब। मेहमान किर्गिज सदर ने कहा उड़ान पाकिस्तान डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत तय किए गए अहदाफ को मुकम्मल सपोर्ट करते हैं। यूरोपीय मार्केट तक पाकिस्तान के लिए पुल का किरदार अदा कर सकते हैं। After 20 years, we have received this high-level delegation from Kyrgyzstan. We had a very extensive and very productive discussions. Will be connected through a wonderful railroad project from China, Kyrgyzstan, and Uzbekistan. I would encourage our businessmen from Kyrgyzstan to have very effective and productive sessions with their counterparts in Pakistan. We have signed an MOU that would take our bilateral trade $5 million only to $200 million in the next 2 years. This forum brought together more than 100 companies from Pakistan and 24 companies from various sectors of Kyrgyzstan. We fully support the implementation of the goals set by Pakistan under the Uran Pakistan Development Program. Kyrgyzstan can serve as a gateway for Pakistan to the markets of Europe. अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालिसी में रवांडा और जमहूरिया कॉन्गो के दरमियान 3 दहाइयों से जारी दुश्मनी तारीखी मुआहदे के जरिए खत्म हो गई। बुध को डोनाल्ड ट्रंप इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में दोनों ममालिक के सदूर ने वाशिंगटन अकॉर्ड पर दस्तखत किए। मुआहदे पर दस्तखत से पहले ट्रंप ने दोनों सदूर से व्हाइट हाउस में मुलाकात की। मुआहदे के तहत रवांडा कॉन्गो में बागी ग्रुप्स की हिमायत खत्म करेगा। कॉन्गो और रवांडा एक दूसरे के खिलाफ फौजी कार्रवाइयां बंद करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप ने दस्तखत की तकरीब से खिताब में कहा यह अमन मुआहदा एक बड़ा मौज़ा है, आज दुनिया का एक और बड़ा तनाज़ा हल कर दिया है। दोनों मुल्कों में अमन से खुशहाली के नए मौक़े पैदा होंगे। दोनों मुल्कों में अमेरिका नायाब मादनियात के दरियाफ्त में सरमायाकारी करेगा। दोनों ममालिक के सदूर ने अमरीकी सदर ट्रंप और दीगर दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया और कहा तकरीब में दीगर अफ्रीकी ममालिक के सरबराहान भी शरीक हुए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालिसी में रवांडा और जमहूरिया कॉन्गो के दरमियान 3 दहाइयों से जारी दुश्मनी तारीखी मुआहदे के जरिए खत्म हो गई। बुध के रोज डोनाल्ड ट्रंप इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में दोनों ममालिक के सदूर ने वाशिंगटन अकॉर्ड पर दस्तखत किए, जिससे खित्ते में अमन के नए दौर का आगाज करार दिया जा रहा है। इस बारे में मजीद जानेंगे वाशिंगटन से हमारे ब्यूरो चीफ जहांजेब अली से। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज एक बार फिर यह साबित कर दिया कि वो अमन के सदर हैं। उन्होंने रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और रवांडा के दरमियान 30 साल पुराना तनाज़ा आज खत्म करा दिया। गुज़िश्ता 30 साल से रवांडा और कॉन्गो के दरमियान फौजी कार्रवाइयां जारी थी, एक दूसरे पर हमले जारी थे, जबकि दोनों मुल्क एक दूसरे के मुल्कों के अंदर बागी ग्रुपों की भरपूर हमायत कर रहे थे। हजारों लोग अपनी जानें गंवा चुके। आज डोनाल्ड ट्रंप इंस्टीट्यूट ऑफ पीस के अंदर दोनों मुल्कों के सदूर ने एक तारीखी अमन मुआहदे पर दस्तखत किए। इस तारीखी मुआहदे पर दस्तखत से पहले सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस में रवांडा और कॉन्गो के सदूर से मुलाकातें की, जिनमें दरीना तनाज़े के हल और एतमाद साजी के इक़दाम पर इत्तफाक किया गया। मुआहदे के तहत रवांडा कॉन्गो में सरगर्म बागी ग्रुपों की हिमायत खत्म करेगा, जबकि दोनों ममालिक एक दूसरे के खिलाफ किसी किस्म की फौजी कार्रवाई न करने पर मुत्तफिक हो गए हैं। रवांडा के सदर पॉल कोगामी ने मुआहदे को तारीखी करार देते हुए कहा कि इस तनाज़े को 30 साल में कोई ख़त्म नहीं करा सका। कई मुल्कों ने सालिसी की कोशिश की लेकिन कामयाबी नहीं मिली। सदर ट्रंप ने गैर जानिबदाराना तौर पर अमन के लिए अहम किरदार अदा किया। कॉन्गो के सदर फेलिक्स त्शिसेकेडी ने खिताब में कहा कि यह अमन मुआहदा पूरे खित्ते की खुशहाली का बायस बनेगा। ये दस्तखती तकरीब उस इमारत के अंदर की गई जिस इमारत को सदर ट्रंप की हुकूमत ने बंद कर दिया था। जी हाँ, इस इमारत का नाम है यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ पीस,
جو ایک پالیسی ساز ادارہ امریکی محکمہ خارجہ کے انڈر کام کرتا تھا۔ امریکی محکمہ خارجہ نے گزشتہ روز اس ادارے کا نام تبدیل کر کے ڈونلڈ ٹرمپ انسٹیٹیوٹ آف پیس رکھ دیا ہے، جہاں پر دستخطی تقریب منعقد ہوئی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگو اور روانڈا کے درمیان اس معاہدے کو ایک بڑا معجزہ قرار دیا۔ جہاں زیب علی، AY نیوز، واشنگٹن۔ برطانیہ میں 9 یونیورسٹیز نے پاکستانی اور بنگلہ دیشی طلبہ کے داخلوں پر پابندی عائد کرتے ہوئے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے نئے داخلے معطل کر دیے ہیں۔ اس بارے مزید بتائیں گے ہمارے نمائندے فرید قریشی۔ پاکستان سے برطانیہ آنے والے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے ایک بری خبر ہے کہ برطانیہ کی تقریباً 9 یونیورسٹیز نے پاکستانی طلبہ کے داخلے معطل کر دیے ہیں اور اگلے سیمسٹر کے اندر پاکستانی طلبہ ایڈمیشن نہیں لے سکیں گے۔ یونیورسٹی آف ایسٹ لنڈن سمیت یونیورسٹی آف چیسٹر، BPP یونیورسٹی، سنڈرلینڈ یونیورسٹی، آکسفورڈ بروک یونیورسٹی اور متعدد دیگر یونیورسٹیز شامل ہیں جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور اس کے پیچھے وجہ ہے امیگریشن۔ یونیورسٹی کی طرف یہ بتایا گیا کہ جو ہوم آفس کی پالیسی ہے کہ 5% سے زیادہ طلبہ جو ہیں ان کے ویزے مسترد نہیں ہونے چاہیے، لیکن پاکستان سے آنے والے تقریباً 20% جو درخواستیں تھیں طلبہ کی وہ مسترد ہو رہی تھی، ویزا درخواستیں، جس کی وجہ سے یہ فیصلہ لینا پڑا۔ اس کے علاوہ جو منسٹرز ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ جو تعلیمی نظام ہے، جو تعلیمی ویزا ہے، اس کو استعمال کیا جا رہا ہے امیگریشن کے لیے، اور بہت سارے ایسے کیسز سامنے آئے جن میں طلبہ یہاں پہ اسٹوڈنٹ ویزا پہ آئے اور انہوں نے یہاں پر اسائلم اپلائی کیا، جس کے بعد یہ فیصلہ جو ہے کرنا پڑا ہے۔ تو ہم بہت ساری بڑی یونیورسٹیز جیسے آکسفورڈ یونیورسٹی یا پھر کیمبرج یونیورسٹی یا UCL جہاں پہ ابھی تک طلبہ جینین طریقے سے ایڈمیشن لے کر آ سکتے ہیں، لیکن وقتی طور پر یہ ایک ایسا فیصلہ سامنے آیا ہے جس نے بہت سارے طلبہ کو مایوسی کا شکار کر دیا ہے۔ کراچی سے خبر آپ کو دیں، کراچی کے علاقے کریم آباد پل کے قریب ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے موٹر سائیکل سوار نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو حکام کے مطابق شناخت 27 سالہ شبیر کے نام سے ہوئی۔ لاش کو ضابطے کی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ PIE کے کراچی سے سکھر جانے والی پرواز میں اچانک فنی خرابی پیدا ہو گئی۔ پرواز PK536 میں اڑان کے 17 منٹ بعد فنی خرابی ہوئی۔ کپتان نے ATC کو طیارے میں اچانک فنی خرابی کی اطلاع دی۔ طیارے میں وزیر بلدیات سندھ ناصر شاہ اور میئر سکھر ارسلان شیخ سمیت دیگر مسافر سوار تھے۔ PIE کے ATR طیارے میں فنی خرابی سے متعلق مسافروں کو آگاہ کر دیا گیا۔ PIE نے فنی خرابی کے باعث پرواز منسوخ کر دی۔ وزیر بلدیات ناصر شاہ کو سکھر میں تقریب میں شرکت کرنا تھی، تاہم ناصر شاہ طیارے سے اتر کر کراچی ایئرپورٹ سے واپس چلے گئے۔ کراچی کے علاقے سائٹ سپر ہائی وے انڈسٹریل ایریا میں گیس لائن میں لیکیج، پولیس کی مزید نفری مختلف جگہوں پر تعینات کر دی گئی۔ ٹرک اور دیگر گاڑیوں کھڑی کر کے راستوں کو بند کر دیا گیا۔ 4 گھنٹے بعد SSGC کی ایمرجنسی ٹیم پہنچ گئی۔ حیدرآباد کے نجی اسپتال میں نوجوان کی ہلاکت اور ورثہ کو یرغمال بنانے کا واقعہ۔ نوجوان علی مراد لاشاری کے انتقال کا مقدمہ ہیٹری تھانے میں درج کر لیا گیا۔ 4 روز قبل جامشورو کا رہائشی نوجوان نجی اسپتال میں انتقال کر گیا تھا۔ FIR کے مطابق احتجاج پر سول انتظامیہ نے ورثہ کو یرغمال بنا کر گیٹ بند کر دیے تھے۔ مقدمے میں اسپتال انتظامیہ اور گارڈز کو نامزد کیا گیا ہے۔ نوجوان علی مراد کا انتقال عملے کی غفلت کی وجہ سے ہوا۔ کراچی کے بلدیہ ٹاؤن میں گٹر میں گرنے والی 5 سال کی امارہ کو بچا لیا گیا۔ علاقے کی گلیوں میں جگہ جگہ مین ہول کھلے ہیں، نالیاں بہہ رہی ہیں۔ علاقے کے منتخب نمائندے کا کہنا ہے فنڈز مل گئے، علاقے کا حلیہ بدل دیں گے۔ افضل خان کی رپورٹ۔ بلدیہ ٹاؤن سیکٹر 12 کی UC 11 میں گٹر کے اندر گر جانے والی 5 برس کی امارہ تو موت کے منہ سے واپس آ گئی، لیکن علاقے میں کھلے مین ہول اور تباہال سیوریج کے نظام نے شہریوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ یہاں پہ کھڑے ہوئے تھے، اچانک ایک بچی جو ہے نا مین ہول کے اندر گر گئی، جو ہماری پڑوسن ہے۔ بچی جیسے ہی گری ہے تو اسی وقت کیونکہ میرے مولا ساتھ کھڑے تو انہوں نے فوری طور پہ اس کو نکال لیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ننی امارہ کے مین ہول میں گرنے کا واحد واقعہ نہیں، علاقے میں ہر روز ایسے حادثات رونما ہوتے ہیں۔ کراچی رہنے کا جگہ نہیں ہے، درد سہنے کی جگہ بن گئی ہے۔ منتخب نمائندوں کا دعویٰ ہے کہ ان کو فنڈز مل چکے ہیں، علاقے میں ترقیاتی کاموں کو تیز کر دیا گیا ہے۔ ہم آنے والے دنوں میں اپنی UC کو ایک ماڈل UC بنانے جا رہے ہیں، یہ مخالفین کو ہضم نہیں ہو رہا۔ بلدیہ قائم خانی کالونی، مواش گوٹ سجن کالونی اور بسم اللہ چوک سمیت دیگر علاقوں میں سیوریج کا نظام بوسیدہ ہونے سے گندگی اور غلاظت نے ماحول کو تعفن زدہ بنا دیا ہے۔ بلدیہ ٹاؤن کی مختلف UCs میں کھلے مین ہول کا انبار ہے، جو یہاں پر آئے روز حادثات کا سبب بن رہے ہیں۔ کیمرامین نعمان شیخ کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی۔
कराची में ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाने के लिए शहर की मजीद 6 अहम शाहराहों पर 2 और 4 सीटर रिक्शों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई। 2 से जानिब पाबंदी के बावजूद शहर की शाहराहों पर रिक्शा बिला किसी डर और खौफ के दौड़ रहे हैं। पाबंदी पर कितना अमल हो रहा है, रिपोर्ट करेंगे राफी हुसैन। कराची में ट्रैफिक जाम एक अजियतनाक सूरत हाल। एक वजह अहम शाहराहों पर रक्षों की भरमार और गैर कानूनी रक्षा स्टैंड। इंतजामिया ने सूरत हाल से निपटने के लिए शहर की मजीद 6 अहम शाहराहों पर 2 और 4 सीटर रक्षों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। कराची की शाहराहों पर चाहे 2 स्ट्रोक रक्शे हों या 4 स्ट्रोक रक्शे हों, वो मुसलसल दौड़ते हुए नजर आते हैं। पहले भी जो पाबंदी 20 चौराहों पर आयद की गई थी, वहां पर भी अमल दरामद नहीं हो सका है। मजमूई तौर पर अब शहर की 26 मरकजी शाहराहों पर रक्शे नहीं चल सकेंगे। जिला इंतजामिया ने यक जुम्बिश कलम 26 शाहराहों पर पाबंदी का नोटिफिकेशन निकालकर जिम्मेदारी से दामन तो छुड़ा लिया, लेकिन सड़कों का हाल कुछ और ही बयान कर रहा है, जहां भागते दौड़ते रक्शे पाबंदी का मजाक उड़ा रहे हैं। रिक्शा ड्राइवर कहते हैं कि अगर पाबंदी पर अमल करें तो बच्चों का पेट कैसे पालें। इंतजामिया हमारे लिए मुतबादिल लैन का बंदोबस्त करे। गरीब बंदा कहाँ से खाएगा? हमारे पास बेच रोजी रोजगार यही है कि रिक्शा चलो, किसी का अपना है किसी का भाड़े का है। हमारे बारे में कुछ सोचा भी तो जाए, फिर हम करेंगे। वो कोई हल निकाल के दें हमें तो फिर हम बंद करते, हम खड़े कर देते हैं भाई घर पे। 1,17,000 गवर्नमेंट को टैक्स दिया, कानूनी तरीके से रक्शे लिए, उसके बावजूद भी पाबंदी लग गई। कमिश्नर कराची ने सेक्शन 144 के तहत पाबंदी आयद की है, जबकि शहर में ट्रैफिक जाम रोज का मामूल बनता जा रहा है। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ राफी हुसैन, AR1 न्यूज, कराची। 8वीं मैरीटाइम सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरा का नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद का दौरा। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवेद अशरफ ने वर्कशॉप के शुरा से गुफ्तगू में मैरीटाइम चैलेंजेस, मौक़े और ब्लू इकॉनमी पर रोशनी डाली। नेवल चीफ ने हिमार के हक के दौरान पाक बहरिया के किरदार पर भी इज़हार ख्याल किया। ISPR का कहना है नेवल चीफ ने कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस रीजनल मैरीटाइम सिक्योरिटी पेट्रोल्स में फाल शिरकत पर गुफ्तगू की। शुरा को मैरीटाइम खतरात, साहिली कम्युनिटीज़ की तरक्की के लिए पाक बहरिया के इक़दाम पर ब्रीफिंग दी गई। शुरा में अरकान पार्लियामेंट, सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, मुसल्लह फ़ौज के आला अफसरान, मीडिया के नुमाइंदे, कारोबारी शख्सियात और माहिरीन तालीम शामिल थे। 11 रोज़ा वर्कशॉप का मकसद समंदरी सिक्योरिटी और वरा हिंद की जोग्राफियाई अहमियत पर आगाही को बढ़ाना है। कराची में नेशनल गेम्स का मेला सज गया। नेट बॉल मुकाबलों से इवेंट का बाकायदा आगाज। मर्दों की 8 और खवातीन की 6 टीमें 13 साल बाद इन एक्शन है। रिपोर्ट करेंगे अली हसन। नेशनल गेम्स में मेडल के हुसूल की जंग छिड़ गई। मेगा इवेंट का आगाज नेट बॉल के मेंस इवेंट से हो गया। इफ्तिताई मैच पाकिस्तान आर्मी और वापडा के माबैन खेला गया। 13 साल बाद नेटबॉल के खेल में इन एक्शन खिलाड़ी जीत का आज़म रखते हैं। हम एक पॉजिटिव सोर्स से आए कि यहाँ पे खेलेंगे और इंशाल्लाह बलूचिस्तान का नाम रोशन करेंगे, एक मेडल जीत के जाएंगे। हमारे कैंप्स जो हैं वो थोड़े कम लगते हैं, अगर हमारे कैंप ज़्यादा लगे और हमें टूर मिले तो इंशाल्लाह हम बाहर से भी गोल्ड ला सकते हैं। दीगर मैचेस में पाकिस्तान नेवी ने बलूचिस्तान को बासानी ज़ेर किया। सूबा सिंध की टीम को खैबर पख्तूनख्वा ने कांटे के मुकाबले बाद शिकस्त दी। वुमेन्स कैटेगरी मुकाबले भी शामिल किए गए हैं। 13 साल के तवील अरसे के बाद नेशनल गेम्स में नेटबॉल को शामिल किया गया है। इस मरतबा चैंपियन कौन बनेगा, फैसला 7 दिसंबर को होगा। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन के साथ अली हसन, AR1 न्यूज़, कराची। चिन्योट में खवातीन में फिटनेस का रुझान तेजी से बढ़ रहा है। जदीद सहूलियात से आरास्ता खवातीन के लिए मखसूस जिम भी बड़ी तादाद में खवातीन ट्रेनिंग हासिल कर रही हैं। अमीर उमर समन की रिपोर्ट। चिन्योट की खवातीन अपनी फिटनेस और सेहत के बारे में पहले से ज्यादा संजीदा दिखाई देती हैं। शहर में कायम ये खवातीन का खसूसी जिम न सिर्फ महफूज और आरामदेह माहौल फराहम करता है, बल्कि जदीद एक्सरसाइज प्लानर्स और प्रोफेशनल रहनुमाई भी मुहैया कर रहा है। हमारी जो खवातीन है उनको अवेयरनेस नहीं है, दैट इज वाई उनका कोई भी इशू होता है, स्पेशली फीमेल के अंदर जो कॉमन इशू आ रहा है दैट इज PCOS का, हार्मोन्स का इशू बहुत कॉमनली आ रहा है। क्विक फिक्सेस की तरफ जाते हैं, वो डॉक्टर्स की तरफ जाते हैं, मेडिसिन की तरफ जाते हैं, बट एट द एंड वो आते फिर हमारे पास ही है। जिम में आने वाली खवातीन का कहना है कि बाकायदा वर्जिश ने न सिर्फ इनकी फिटनेस बेहतर की है बल्कि ज़हनी सुकून और एतमाद में भी इजाफा हुआ है। यहाँ से एक्सरसाइज करके जाती हूँ तो मैं बिल्कुल पूरा दिन एक्टिव महसूस करती हूँ। एक दिन भी छुट्टी कर लूँ तो बिल्कुल जो है ना बहुत ऐसे लगता है जैसे डिप्रेशन में आ गया। फिटनेस में बढ़ती दिलचस्पी इस बात का सबूत है
کہ چنیوٹ کی خواتین صحت مند طرز زندگی کی طرف تیزی سے قدم بڑھا رہی ہیں اور ایسے جمز ان کی حوصلہ افزائی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ چنیوٹ میں بڑھتی خواتین کی فٹنس آگاہی صحت مند معاشرے کی طرف مثبت قدم قرار دی جا رہی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ امیر عمر چمن، ARY نیوز، چنیوٹ۔ ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم ٹک ٹاک نے انسٹاگرام براڈ کاسٹ چینل سے مشابہ فیچر متعارف کرا دیا۔ بلٹن بورڈ نامی یہ فیچر برانڈز اور تخلیق کاروں کو اپنے فالوورز کے ساتھ عوامی پیغامات شیئر کرنے کی سہولت دیتا ہے۔ خواتین کی ڈیجیٹل شمولیت تشدد کے خلاف سب سے مضبوط ہتھیار۔ اسٹیٹ بینک اور UN ویمن کی 16 روزہ مہم کی تقریب ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سلیم اللہ نے کہا اسٹیٹ بینک عالمی اداروں کے ساتھ خواتین کی خود مختاری پر کام کر رہا ہے۔ انجم وہاب کی رپورٹ۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سلیم اللہ نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ اسٹیٹ بینک عالمی اداروں کے ساتھ خواتین خود مختاری پر کام کر رہا ہے۔ خواتین کی خود مختاری کا مسئلہ مل بیٹھ کر حل کرنا ہوگا۔ Pakistan Women's Entrepreneur Day here in State Bank, and we were reviving our commitment towards making the environment, making the ecosystem conducive and enabling for our women as a whole. وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی برائے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی علی راشد نے کہا کہ حکومت سندھ یونائٹڈ نیشن کے تعاون سے ویمن ہراسمنٹ پورٹل بنانے جا رہی ہے۔ To launch a portal or a digital app where women, without having to go to police stations or other places, they can register their complaints of harassment or domestic violence. UN کے لیے پاکستان میں گڈ ول ایمبیسڈر اداکارہ ہانیہ عامر نے خطاب میں کہا کہ عالمی سطح پر ہراسگی کے خلاف مہم کا حصہ ہونا میرے لیے اعزاز ہے۔ مجھے بھی ڈیجیٹل ہراسگی کا سامنا رہتا ہے۔ My hope is that each of us leaves here today with renewed determination to support and uplift the women and girls in our lives, online and offline. Every woman deserves safety, every girl deserves confidence, and every voice deserves the freedom to be heard. سلیم اللہ کا کہنا تھا کہ ملک کی خواتین کو بااختیار بنانا اسٹیٹ بینک کا عزم ہے۔ 14,600 خواتین 4 سالوں میں بینکنگ صنعت کا حصہ بنی ہیں۔ کیمرہ مین مصطفیٰ مراج کے ساتھ انجم وہاب، ARY نیوز، کراچی۔ حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔